बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। इस्लामाबाद में क्या कुछ हुआ, ये स्टिल सबसे बड़ा सवाल है, ये मिस्ट्री है जो बार बार सवाल उठाया जा रहा है। अब हुकूमत ये क्लेम कर रही है कि इस्लामाबाद में किसी किस्म का कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। वो ताने मार रहे हैं कि ये जनाजों के ऊपर पीटीआई के झंडे डाल रहे हैं। अब मैंने आपको बताया था कि शाहिद खाकान अब्बासी 3 अमवात की खुद गवाही दे रहे हैं। अगर आज जियो न्यूज, बाकी सबको छोड़ देते हैं, अगर आज जियो न्यूज, जियो फैक्ट वाले जो हैं वो डेथ सर्टिफिकेट्स के साथ लोगों की जान जाने की तस्दीक कर रहे हैं, तो फिर सवाल है कि पाकिस्तान की हुकूमत पाकिस्तान के लोगों से झूठ क्यों बोल रही है। लोगों की जान गई है तो उसका जिम्मेदार कौन है? अगर गोलियां लगी हैं, उसमें कॉज ऑफ डेथ बुलेट है, वो गोलियां किसने चलाई हैं? ये सवाल अपनी जगह पे मौजूद है। मैंने आपको आज इंडिपेंडेंट उर्दू के मुतालिक बताया था, कुरतुल शराजी से मुतालिक जो हमशीरा है आसमा शराजी की, अगर वो ये कह रही हैं और उनकी स्टोरी या उनका ये क्लेम है कि इस्लामाबाद के अंदर जो जाँ बहक कारकुनान है उनकी तादाद 10 है और सैकड़ों अफराद अस्पतालों में लाए गए, वो अब सैकड़ों कितने हैं, 100 हैं, 110 हैं जिनको गोलियां लगी हैं, और उनके मुताबिक जो जख्मी पुलिस एहलकार अस्पताल लाए गए उनमें से किसी को गोली नहीं लगी। ये जो एनी शिराजी हैं, ये उनकी खबर है इंडिपेंडेंट उर्दू में, और उनके मुताबिक अस्पतालों का रिकॉर्ड जाया करने की कोशिश की जा रही है। अब ये तो वो बातें हैं जो हमने इस वक्त मैंने आपके सामने रख दी हैं कि ये लोग थे। ये तो ये भी कह रहे थे कि जनाब वहां पे तो लोग आए ही नहीं हैं। बात तो तहरीक इंसाफ की कॉल को मुस्तरद कर दिया है। मैं उसकी मिसाल देना चाहता हूं, लेकिन मैं उससे पहले एक बड़ा जुमला आपको बताना चाहता हूं। मोहम्मद हनीफ एक कॉलमिस्ट है, एक राइटर है जो बीबीसी के साथ मुंसलिक है, वो बीबीसी उर्दू में लिखते भी हैं, और उसके अलावा जो बीबीसी पंजाबी है उसके ऊपर वो पंजाबी जबान में वीलॉग भी करते हैं। आज उनका वीलॉग था ये जो कुछ इस्लामाबाद में हुआ, और उसके ऊपर जो उन्होंने इख्तिताम किया, मैं वो आपको बताना चाहता हूं। और वो बड़ा लुबे लुबाब, मेरा भी कमोबेश यही आज दोस्त से बात हो रही थी, तज्जिया था। उनके मुताबिक जुमला क्या, उन्होंने कहा कि जे ए तुहाड़ियां बंदूकां तो भी डरना तो ना डरे, ਤੇ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਦੇ ਤੋਂ ਡਰਾਓਗੇ? यानी ये थोड़ियां बंदूकां तो भी ना डरे तो फिर पीछे की रह जाएगा। इसका ट्रांसलेशन ये है कि अगर ये लोग आपकी बंदूकों से भी ना डरे तो फिर इनको किस चीज से डराओगे? वो डेटरस एक चीज होती है ना, अगर वो भी खत्म हो गई तो फिर क्या होगा? अब इनकी इस नालायकी को लेके आज ड्रॉन अखबार के अंदर तारिक खोसा साहब जो हैं, जो साबिक आईजी पुलिस हैं, जिनका नाम निगरान वजीर आला के लिए भी आता रहा है, उन्होंने आज ये लिखा कि इस्लामाबाद में, डॉन अखबार का मैं उसकी ट्रांसलेशन कर देता हूं, कि इस्लामाबाद में सियासी एहतजाज के शुराका पर किए जाने वाले वहशियाना क्रैकडाउन में जो कुछ हुआ वो फैसला साजों के लिए अपने गिरेबान में झांकने का संजीदा मामला होना चाहिए। तारीख फैसला करेगी कि इन्होंने इस मैग्नीट्यूड के सियासी बहरान से कैसे डील किया। और तारिक खोसा साहब ने इस हवाले से मजीद लिखा, जब अच्छे लोग सच न बोल पाए, जब दयानत और किरदार की अहमियत न रहे, जब अना और जाती बका को कौमी सालमियत से ज्यादा अहमियत दी जाए, तो फिर जुल्म जबर को कामयाब होने से रोकने के लिए कोई नहीं बचता। लेकिन कौन समझाए? समझने वालों को तो उठा के जेलों में डालते हैं। किसी के ऊपर आइस का मुकदमा, मतीउल्लाह जान साहब, आप जानते हैं, आपसे थोड़ी देर पहले एक अच्छी खबर यह है कि मतीउल्लाह जान साहब जेल से रिहा हो गए हैं। सम गुड न्यूज। हमारे दोस्त शाकिर अवान साहब का इस वक्त तक कोई पता नहीं है, वो लापता है, वो तो मिसिंग पर्संस में चले गए हैं। चले मती साहब के ऊपर तो केस था, तो हम सब ने आवाज उठाई, वकीलों ने लड़ा, इंटरनेशनल आवाजें उठाई, तो अल्लाह ने मदद की और वो वापस आ गए। शाकिर अवान के हवाले से हम कंसर्न्ड हैं। आप सबसे गुजारिश है कि आप अपने ट्विटर के ऊपर उनके हवाले से जरूर लिखें, अपने फेसबुक के ऊपर, हर जगह जहां लिख सकते हैं।
دیکھیں آپ کا کردار بھی ضروری ہے. ہم تو روزانہ بھگتتے ہیں ان چیزوں کو اور ان سب کے باوجود آپ تک یہ چیزیں پہنچاتے ہیں, تو آپ کا بھی فرض ہے. خاموش رہ جانا, کہیں بیٹھ کے 2-4 جملے گالی نکال دینا وہ مسئلے کا حل نہیں ہوتا. آپ کردار کیا ادا کرتے ہیں, آپ کا کام ہے اس کے اوپر لکھیں اور شاکر عوام کے لیے آواز بنیں. اب سمجھانے والی بات سے پتا چلا کہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ دیکھیے خیبر پختونخوا میں گورنر راج لگانا صوبے میں نفرت پھیلانے کے مترادف ہوگا. تحریک انصاف پر پابندی بہت بڑی غلطی ہوگی. تحریک انصاف کو کرش کرنا ملک کی سیاست کے لیے ٹھیک نہیں ہے. اب میں نے آپ کو ساری باتیں یہ جو بتائی شروع میں کہ کیا کچھ ہوا اور ساری اس صورتحال کے بیچ میں ایک ڈیولپمنٹ آج کی یہ بھی ہے جو میں 18,000 کارکنوں کی بات کر رہا ہوں. 18,000 کارکنوں کی بات یہ ہے کہ یہ تو مان رہے تھے لوگ نہیں تھے. اب حکومت نے ایک ایف آئی آر کی ہے اور اس ایف آئی آر میں اسلام آباد کی جو پولیس ہے اس کی جانب سے یہ ایف آئی آر ہے اور تھانہ سیکریٹریٹ کے اندر یہ مقدمہ درج کیا گیا ہے جس میں وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور, بشرا بی بی, اپوزیشن لیڈر عمر ایوب سمیت جو ہیں وہ درجنوں ایم این ایس کو اور ایم این ایس کے علاوہ جو ایم پی ایس ہیں اور ان سمیت پی ٹی آئی کے 1800 نہیں 18,000 کارکنوں کے خلاف دہشت گردی, اقدام قتل, اغوا, اسلحے سمیت 20 دفعات لگا کر مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. اب یہ جو آپ نے ان 18,000 لوگوں کا کہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ڈی چوک میں 18,000 لوگ تو آپ کے تعداد کے مطابق موجود تھے, ان کی تصدیق تو ہو گئی. تو بھائی اگر 18,000 کے اوپر آپ نے گولی چلائی ہے اور 18,000 کو یہ پیغام دے کے بھیجا ہے اسلام آباد سے, تو یہ آپ نے ریاست کی یا فیڈریشن کی کیا خدمت کی ہے, یا اپنے ملک پاکستان کی کیا خدمت کی ہے؟ نہ کرو. طاقت کا استعمال میں واپس نہیں جانا چاہتا, ہمارے ماضی میں بہت ساری مثالیں ہیں, نہ کریں. آپ کا یہ کردار یا آپ کی طاقت یا آپ کا ٹینیور یا آپ کی جو بھی ذمہ داری جس کے پاس ہے وہ ختم ہو جانی ہے. ہم سب انسان تا قیامت نہیں ہے میرے سمیت, لیکن اس ملک کو رہنے دیں, اس ملک کے اداروں کو, آئین کو رہنے دیں. آپ کی ذاتی انا انتقام ضروری نہیں ہے, پاکستان ضروری ہے. اب اس کے بیچ میں 2 خبریں, ایک سی ایم ایچ راولپنڈی سے اور ایک لیڈی ریڈنگ سے. مریم نواز جو ہے وہ چونکہ اسلام آباد میں تھی, کل انہوں نے وہاں پہ ایک اجلاس اٹینڈ کیا. آج انہوں نے سی ایم ایچ راولپنڈی کا وزٹ کیا اور وہاں پہ جو زخمی ہونے والے رینجرز اہلکار ہیں, پولیس اہلکار ہیں, ان کی عیادت کی اور یہ کہا کہ شرپسند پی ٹی آئی نے ملکی ترقی روکنے کے لیے جو انتشار کا راستہ اپنایا, تشدد کرنے والوں کو نہیں چھوڑیں گے. تو زخمی اہلکاروں کی عیادت کی. زخمی اہلکاروں نے کہا جی مظاہرین نے قریب سے نشانہ لے کر فائرنگ کی, آپ کا دستے شفقت رہا تو جلد سے احتیاط ہو کر واپس آئیں گے. دوسری جانب علی امین گنڈاپور جو ہیں وہ پشاور کے لیڈی ریڈنگ اسپتال میں گئے جہاں پہ انہوں نے اسلام آباد مارچ کے دوران جو ان کے کارکنان زخمی ہوئے ہیں ان کی عیادت کی ہے. اس سے یہ چیزیں ہیں کہ دونوں طرف اس وقت جو نیریٹو ہے وہ ساری چیزیں اپنی ہمارے سامنے چلتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں. ایک بات, عمران خان سے متعلق اس وقت بہت زیادہ اسپیکولیشنز ہیں, بہت ساری باتیں کی جا رہی ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ ایک تو فیصل چوہدری صاحب جو ہیں انہوں نے آج عدالت سے استدعا کی تھی, انہوں نے پھر درخواست دائر کی اور ان کو عدالت نے یہ حکم دیا ہے کہ ان کی ملاقات کروائی جائے. اور چونکہ سپرڈنٹ صاحب اگر نہیں بھی ہیں تو یہ کہا گیا ہے کہ جو بھی ڈیوٹی آفیسر جیل میں ہوگا وہ وکلا کی عمران خان سے ملاقات کرائے. اب وہ ڈیالہ چلے تو گئے ہیں, تاحال ملاقات نہیں کرائی گئی, لیکن اب علیمہ خان خود ان سب افواہوں اور چہمگوئیوں کے درمیان بول پڑی ہیں اور انہوں نے کہا کہ there is no news on Imran Khan. They have cancelled his case hearings in jail court this week and the next court case is scheduled for 2nd and 3rd December. So day after tomorrow is when lawyers and the family will be able to meet Imran Khan. Until that time, it is advisable not to speculate since any information being given out must be coming from the establishment itself. ان کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان سے متعلق کوئی خبر نہیں ہے. ان کی اس ہفتے میں تمام جو کیسز کی سماعت ہے وہ کینسل کر دی گئی. اب 2 اور 3 دسمبر کو ان کے کیس کی سماعت ہے جس دوران ان کے وکلاء فیملی مل سکے گی. اور تب تک ان کا کہ آپ کوشش کریں کہ جو افواہیں ہیں, اسپیکولیشنز ہیں, چہمگوئیاں ہیں, وہ نہ کریں کیونکہ جو انفارمیشن آ رہی ہے یہ تصور کیا جائے گا کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ساری کی ساری آ رہی ہے. تو اب تک اپڈیٹ سے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.